बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नेक औरत अगर शादीशुदा है तो जन्नत में अपने जन्नती शौहर के साथ रहेगी और शौहर को मिलने वाली हूरों की सरदार होगी, और अल्लाह ताला उस औरत को उन सब से हसीन व जमील बनाएंगे और वो मियाँ बीवी आपस में टूट कर मोहब्बत करने वाले होंगे। और अगर दुनिया में औरत के मुतअद्दिद शौहर हों, यानी औरत ने अपने शौहर के इंतकाल या उसके तलाक देने के बाद दूसरी शादी कर ली हो, यानी उस औरत ने दो या इससे ज़्यादा शादियाँ की हों, तो वो जन्नत में अपने किस शौहर के साथ रहेगी। इस बारे में मुख्तलिफ अक़वाल हैं। नंबर 1, पहला कौल ये है, उस औरत को इख्तियार दिया जाएगा कि जिसके साथ उसकी ज़्यादा मुवाफ़क़त हो उसको इख्तियार कर ले। दूसरा कौल, वो औरत आखिरी शौहर के साथ रहेगी। हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, औरत को उसका आखिरी शौहर मिलेगा। तीसरा कौल, औरत उस शौहर के साथ रहेगी जिसने दुनिया में उसके साथ अच्छी अखलाक का बर्ताव किया हो, और वो शौहर जिसने औरत पर जुल्म किया होगा, उसको तंग किया होगा, वो उस औरत से महरूम रहेगा। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की एक रिवायत में है कि उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा कि किसी के दो शौहर हों तो वो जन्नत में किसके साथ रहेगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उसे इख्तियार दिया जाएगा, बस वो उस शौहर को इख्तियार करेगी जिसने दुनिया में उसके साथ अच्छे अखलाक का बर्ताव किया हो, और वही उसका जन्नत में शौहर होगा। ऐ उम्मे सलमा, अच्छे अखलाक वाले दुनिया और आखिरत की भलाई ले गए। चौथा कौल, बाज़ हजरात ने यूँ तत्बीक दी है कि अगर सब शौहर हुस्न खुल्क में बराबर हों तो आखिरी शौहर को मिलेगी, वरना उसे इख्तियार दिया जाएगा। और अगर औरत कमारी हो, यानी उसका शादी से पहले ही इंतकाल हो गया हो, या शादीशुदा तो हो लेकिन उसका शौहर जन्नती न हो, तो जन्नत में जिस मर्द को भी वो पसंद करेगी उसके साथ उसका निकाह हो जाएगा। और अगर मौजूदा लोगों में किसी को भी पसंद न करे तो अल्लाह ताला उसके लिए एक मर्द जन्नत में पैदा फरमाएंगे जो उसके साथ निकाह करेगा। बाकी ये ख्वाहिश कि एक औरत बैक वक़्त कई मर्दों की बीवी हो खिलाफ फितरत भी है, और जन्नत में ये ख्वाहिश पैदा भी नहीं होगी। जन्नत में मर्दों को तो हूरें मिलेंगी, मगर औरतों को क्या मिलेगा? इसका जवाब इस कदर मुकम्मल और ख़ूबसूरत कि फिर किसी सवाल की ज़रूरत न रहेगी। मर्दों को जहाँ हूरें मिलेंगी वहीं औरतों के लिए भी इनामात का जिक्र है। जन्नत में दाखिल होने वाली ख़वातीन को अल्लाह ताला नए सिरे से पैदा फरमाएंगे और वो कमारी हालत में जन्नत में दाखिल होंगी। जन्नती ख़वातीन अपने शौहरों की हम उम्र होंगी। जन्नती ख़वातीन अपने शौहरों से टूट कर प्यार करने वाली होंगी। कुरान मजीद में इन तमाम बातों को सूरह वाक़िया में इस तरह बयान किया गया है, इन्ना अंशअनाहुन्ना इंशाअ फजअलनाहुन्ना अबकारा उरुबन अतराबा लि अस्हाबिल यमीन। अहले जन्नत की बीवियों को हम नए सिरे से पैदा करेंगे और उन्हें बाकिरा बना देंगे, अपने शौहरों से मोहब्बत करने वालियाँ और उनकी हम उम्र। ये सब कुछ दाहिने हाथ वालों के लिए होगा। अहले ईमान में मर्दों के साथ कोई ख़ास मामला न होगा, बल्कि हर नफ्स को उसके आमाल की बदौलत नेमतें अता की जाएंगी, और उनमें मर्द व औरत की कोई तखसीस न होगी, और जन्नत की खुशियों की तकमील ख़वातीन की रिफ़ाक़त में होगी। कुरान मजीद में फरमाने इलाही है, उदखुलुल जन्नत अंतुम व अज़वाजुकुम तुहबरून। तर्जमा, दाखिल हो जाओ जन्नत में तुम और तुम्हारी बीवियाँ, तुम्हें खुश कर दिया जाएगा। जन्नत में दाखिल होने वाली ख़वातीन अपनी मर्ज़ी और पसंद के मुताबिक अपने दुनियावी शौहरों की बीवियाँ बनेंगी, बशर्ते कि वो शौहर भी जन्नती हों, वरना अल्लाह ताला उन्हें किसी दूसरे जन्नती से ब्याह देंगे। जिन ख़वातीन की दुनिया में फौत होने की सूरत में 2 या 3 या इससे ज़ायद शौहर रहे हों, उन ख़वातीन को अपनी मर्ज़ी और पसंद के मुताबिक किसी एक के साथ बीवी बनकर रहने का इख्तियार दिया जाएगा। जिसे वो खुद पसंद करेगी उसके साथ रहेगी। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, मैंने अर्ज़ किया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम में से बाज़ औरतें दुनिया में 2, 3 या 4 शौहरों से यके बाद दीगर निकाह करती हैं और मरने के बाद जन्नत में दाखिल हो जाती हैं। वो सारे मर्द भी जन्नत में चले जाते हैं, तो उनमें से कौन उसका शौहर होगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ उम्मे सलमा, वो औरत उन मर्दों में किसी एक का इंतखाब करेगी
اور وہ اچھے اخلاق والے مرد کو پسند کرے گی۔ اللہ تعالیٰ سے گزارش کرے گی، اے میرے رب، یہ مرد دنیا میں میرے ساتھ سب سے زیادہ اخلاق سے پیش آیا، لہذا اسے میرے ساتھ بیاہ دے۔ جنت میں حوروں سے افضل مقام نیک صالح عورت کو حاصل ہوگا۔ مرد کو حوریں ملیں گی تو نیک مرد کی نیک بیوی ان حوروں کی سردار ہوگی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، میں نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ فرمائیے کہ دنیا کی خاتون افضل ہے یا جنت کی حور؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، دنیا کی خاتون کو جنت کی حور پر وہی فضیلت حاصل ہوگی جو ابرے یعنی باہر والے کپڑے کو استر یعنی اندر والے کپڑے پر حاصل ہوتی ہے۔ یہ ان انعامات کا مختصر سے بھی مختصر حصہ ہے جو جنت میں عورتوں کو عطا کیے جائیں گے۔ جنتی عورت بیک وقت 70 جوڑے پہنے گی جو بہت عمدہ اور نفیس ہوں گے۔ جنتی عورتیں حسن و جمال اور حسن سیرت کے اعتبار سے بے مثال ہوں گی۔ عورت کے اندر فطری طور پر حیا کا مادہ مرد کی نسبت زیادہ ہے اور وفاداری اور محبت بھی خالص ایک کے لیے رکھتی ہے اور حسن و جمال اور زینت کو پسند کرتی ہے۔ ان تمام باتوں کی مناسبت سے جنت میں یہ عائش کریں گی اور نیک عورتیں حوروں پر افضل ہوں گی۔ سورہ رحمان میں اللہ رب العزت کا یہ فرمان پھر دلوں کو سحر زدہ کر دیتا ہے، فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، پس تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ اسلام نے جہاں ماں، بہن، بیٹی اور بیوی کے روپ میں عورت کے مرتبہ کو بلند کیا ہے، وہیں اس پر کچھ اہم ذمہ داریاں بھی ہیں۔ علماء کرام نے خواتین سے متعلق بعض فضائل بیان فرمائے ہیں جو کہ دینی عبادات میں خواتین میں شوق بڑھا دیتے ہیں اور نیک اعمال میں رغبت اور محبت کا سبب بنتے ہیں۔ نمبر 1، ایک نیک اعمال والی عورت 70 اولیاء سے بہتر ہے۔ نمبر 2، ایک برے اعمال والی عورت 1000 بد اعمال مردوں سے بدتر ہے۔ نمبر 3، ایک حاملہ عورت کی 2 رکعت نماز غیر حاملہ عورت کی 80 رکعتوں سے بہتر ہے۔ نمبر 4، عورت اپنے بچوں کو اپنا دودھ پلاتی ہے، اسے اللہ تعالیٰ ایک ایک بوند دودھ پر ایک ایک نیکی عطا فرماتے ہیں۔ نمبر 5، شوہر جب پریشان گھر آئے اور اس کی بیوی اس کو مرحبا کہے اور تسلی دے تو اللہ تعالیٰ اس عورت کو نصف جہاد کا ثواب عطا فرماتے ہیں۔ نمبر 6، جو عورت اپنے بچے کے رونے کی وجہ سے رات بھر سو نہ سکے، اللہ تعالیٰ اس کو 20 غلام آزاد کرنے کا اجر دیتے ہیں۔ نمبر 7، جو شخص اپنی بیوی کو محبت کی نگاہ سے دیکھے اور بیوی اپنے شوہر کو محبت کی نگاہ سے دیکھے تو اللہ تعالیٰ دونوں کو رحمت کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ نمبر 8، جو عورت اپنے شوہر کو اللہ تعالیٰ کے راستے میں بھیجے اور خود گھر میں آداب کی رعایت کرتے ہوئے رہے، وہ عورت مرد سے 500 سال پہلے جنت میں جائے گی اور 70,000 فرشتوں اور جنت کی حوروں کی سردار ہوگی۔ اس عورت کو جنت میں غسل دیا جائے گا اور یاقوت کے گھوڑے پر سوار ہو کر اپنے خاوند کا انتظار کرے گی۔ نمبر 9، جو عورت اپنے بچے کی بیماری کی وجہ سے سو نہ سکے اور اپنے بچے کو آرام دینے کی کوشش کرے تو اللہ تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف کر دیتے ہیں اور اس کو 12 سال کی مقبول عبادت کا ثواب ملتا ہے۔ نمبر 10، جو عورت اپنی گائے، بھینس وغیرہ کا دودھ بسم اللہ شریف پڑھ کر دوہے تو وہ جانور اس عورت کو دعائیں دیتا ہے۔